हादी भाई उठ जाए ना अब। मैं गहरी नींद में था जब अक्सा मेरे सर पे आके चीखने लगी। मैंने झंझला के कंबल चेहरे से उतारा। कसमसंदी से उसके खुद पे झुके चेहरे को देखा। उठ जाए, गधे घोड़े बेच के ना सोया करें। हालांकि खूब पता है आपको कि इस घर में बस आप ही इकलौते भाई हैं। मैंने उसकी बात पर घूर कर उसकी तरफ देखा। सारे काम निपटा के सुबह 4 बजे सोया हूँ। अब 8 बजे क्या आफत आ गई है? आफत नहीं, आयत आई है। उठ जाए, नाश्ते का सामान लाए। आज आयत आपी अपने प्यारे प्यारे हाथों से हम सब के लिए नाश्ता बनाएंगी। वो मजे से लहकते हुए कह रही थी। मैं वाकई हैरान सा उठ बैठा। देखा देखा, ऐसी हैरत मुझे और अम्मा को भी हुई थी। लेकिन वो बता रही हैं कि वो बहुत अच्छी शेफ है। हाय, इतने प्यारे प्याज काट रही हैं कि मत पूछो। अक्सा मेरी तहय्युर से सुकड़ती आंखें देख के पटर पटर शुरू हो चुकी थी। मैंने एक झटके से कंबल उतारा, यूं ही बिखरे हुलिये में बाहर आ गया। वो वाकई लाउंज में अम्मा के साथ बैठी किसी बात पे हंस रही थी। मुझे देख के अम्मा फौरन अपनी जगह से उठ के मेरी तरफ आई, जबकि वो मुस्कुराहट दबाती हुई प्याज काटने लगी। अम्मा मेरे पास पहुंची ही थी कि मैं उनका बाजू खींचता एक कमरे में ले आया। क्या है ये सब? मैंने कमर पे हाथ रखे गुस्से से पूछा। मुझे उसका यूं बेतकल्लुफी से हमारे घर आना जरा नहीं भाया था। चुप, आवाज आहिस्ता रखो। मेहमान है हमारी, और देख तो कितनी समझदार है। मुझे कहती है आंटी आज मैं आप सबके लिए नाश्ता बनाती हूँ। और आंटी साहिबा खुशी खुशी राजी हो गई। अम्मा वो मेहमान है हमारी, किचन में क्यों घुसा रही हैं उसे? मैंने दांत पे दांत जमाते हुए अम्मा को समझाया। अरे इतने बेवकूफ नहीं है हम। मैंने और तुम्हारे अब्बा
मुजरिम की तरह सर गिराए बैठे थे। बेटे जी, ये बकवास नहीं है। हमें भी अपने बेटे का मुस्तकबिल देखना है। आखिर को इकलौता बेटा है हमारा। तो ये सब पहले सोचने की बातें थी ना। हमें पता होता कि आप लोग इतने लालची हैं, कभी यहाँ रिश्ता ना करते। मैं करब से चीखा, बार बार अब्बा की तरफ देख रहा था। इसे लालच नहीं, हिकमत अमली कहते हैं। सबको हक है कि वो अपनी बेहतरी के लिए सोचें। पहले उसका दूसरा रिश्ता आ जाता तो पहले बता देते। रफीक अहमद ने ढिठाई से जवाब पेश किया। इससे पहले कि मैं कुछ जवाब देता, अकब से आती आयत की आवाज ने सबको मुंजमद कर दिया। क्या क्या चाहिए आपको, बताइए, हम सब देंगे। सबने चौंक के आयत की तरफ देखा था। वो सपाट चेहरा लिए चौखट पे खड़ी थी। आयत बेटे, आबिद चचा ने कुछ बोलने की कोशिश की तो उसने हाथ के इशारे से उन्हें चुप रहने का कहा और खुद आगे बढ़ के आई और मेरे बराबर खड़ी हो गई। हम आपके बेटे को गाड़ी भी गिफ्ट करेंगे और इकरा को जहेज में घर भी देंगे, लेकिन दोनों चीजें इकरा की मलकियत होंगी। वो पुरएतमाद लहजे में बात कर रही थी और हम सब मुंह खोले उसे देख रहे थे। ठीक है, मुझे मंजूर है। रफीक अहमद ने फौरन सर हिलाया। मैं जो अभी तक हवन्नक बना खड़ा था, अली का बाजू झटक के सीधा हुआ। हरगिज नहीं। जो लोग हमारे साथ आज ऐसा कर रहे हैं, कल इकरा के साथ क्या करेंगे? तो क्या आज हम इकरा की जिंदगी पे एक और कलंक लगवा दें? बारात ना आने का मतलब समझते हो तुम? ये लोग इकरा के साथ कुछ नहीं कर सकेंगे। सब कुछ इकरा के नाम पे होगा। वो निहायत पुरसकून लहजे में मुझसे मुखातिब थी। लेकिन हम ये सब नहीं दे सकते, मैंने दांत पीसते हुए कहा। वो मुस्कुराई, वो ही मुस्कान, गहरी चमकती आंखों वाली और गालों में गहरे होते गढ़े। ये सब हम दे रहे हैं इनको, डोंट वरी। उसने इंतहाई इत्मीनान से कहा और अपने हाथ में थामे मोबाइल पर उंगलियां चलाने लगी। फोन मिलाने के बाद कान के साथ चिपकाए उसे अभी 2 सेकंड भी नहीं हुए थे कि दूसरी तरफ से कॉल उठा ली गई। नाना, अभी आयत बात कर रही हूँ। इतना कहते वो कमरे से बाहर निकल गई और लाउंज में एक तरफ होकर चंद मिनट बात करने के बाद वो वापस आई तो वैसे ही मुस्कुरा रही थी। आज शाम निकाह से पहले आपको दोनों चीजें मिल जाएंगी, गाड़ी भी और फर्निश्ड फ्लैट भी, जहाँ रफीक
उठा और बाहर निकल गया। चंद ही सेकंड्स के बाद वो इकरा का हाथ थामे फिर से कमरे में खड़ा था। बोलो इकरा, सब तुम्हारे सामने है। क्या तुम उस एक कलंक के डर से सारी जिंदगी इन लालची लोगों में गुजारने के लिए तैयार हो? वो इकरा की आंखों में आंखें डाले पूछ रहा था। इकरा ने सर झुकाया हुआ था, मुट्ठियां भींची हुई थी। इकरा बेटे घबराओ नहीं, जो दिल में है बोल दो, बाबा ने इकरा को पुचकारते हुए कहा। मुझे जिंदगी मुश्किल तो मंजूर है, लेकिन मेरे अब्बा और अम्मा का झुका हुआ सर मंजूर नहीं है। मैं शादी के लिए तैयार हूँ। कल अगर किसी और से भी शादी हो जाती है तो क्या गारंटी है कि वो लालची नहीं होगा। वो हतमी फैसला सुनाती बाहर निकल गई। हादी पास रखी कुर्सी पर ढैस आ गया। मैं अपनी जगह से उठी, पास खड़ी हादी की अम्मा को गले लगा लिया। शादी की तकरीब में अब सिर्फ मैं ही थी। हर नजर में मेरे लिए तकरीम थी और हर लब पर मेरे लिए दुआ, और बहुत सी आंखें मशकूर थी। कोई नहीं था तो वो हादी था। हादी शादी पे नहीं था। रुखसती के वक्त इकरा उसे कितने फोन करती रही, लेकिन वो नहीं आया। मैं दिल तो पहले से ही हारी हुई थी, अब मुझे उसकी खुददारी ने बहुत मुतासिर किया। मैं बिन पानी की मछली की तरह तड़प रहा था, लेकिन कोई पुरसाने हाल नहीं था। आज आयत ने जो कुछ भी हमारे लिए किया था, उस पर वो अब सबके लिए देवी बन गई थी। मैं, जो उसकी आंखों में आंखें डालकर इंसल्ट करता था, अब उसके सामने नजर उठाने के काबिल नहीं रहा था। सब लोग शादी पर थे और मैं घर में अपने कमरे में बंद था। बारी बारी सब लोग मुझे बुलाने और मनाने आए, लेकिन मैं किसी सूरत उस शादी में शिरकत नहीं चाहता था। उस लम्हे सिर्फ एक सुबूर थी जो मेरे साथ थी। जो भी हुआ, मेरा दिल अभी भी इस पे राजी नहीं है यार, मैंने लैपटॉप स्क्रीन पर देखते हुए कहा, जहां वो सामने मेरी परेशानी में
हिफाजत से सूटकेस में रखे तयशुदा कपड़ों को देखा। मेरी तो आज वापसी के लिए फ्लाइट है। तो आप नहीं होंगे कल हमारे साथ? नहीं बेटा, आयत होगी, वो यहीं रुकी हुई है, डोंट वरी। उन्होंने आम से लहजे में नजरें झुकाए तसल्ली दी। सही है। मैंने गहरी सोच में सर इस बात में हिलाया और फिर थोड़ा सा मुस्कुराते हुए इजाजत तलब की। चलें फिर, मैं चलता हूँ। ओके। कासिम चचा ने एक बार फिर मुझे गले लगाया और मैं ये सोच रहा था कि अब घर जाके अब्बा से कहता हूँ कि कल मुझे भी हमदानी हाउस साथ लेके जाए। अब ये एहसान उतारने की बात उन्हीं से होनी चाहिए। अगले ही दिन शाम 5 बजे मैं और अब्बा मेरी बाइक पर हमदानी हाउस पहुंच गए। ये हमदानी हाउस कम और एक पैलेस ज्यादा लग रहा था। पता नहीं कितने किनाल पे मबनी ये कोठी अमीरों के पैसे के जाया होने की बेहतरीन मिसाल थी। मैं और अब्बा एक असलहे से लेस गार्ड के हमरा पिछले 5 मिनट से पत्थरों की बनी रविश पे चलते हुए इर्द गिर्द बने लॉन को ही अबूर कर रहे थे। कुशादा लॉन थे जिनमें 2 बड़े स्विमिंग पूल थे। मैं चलते हुए अबरू उचकाए इर्द गिर्द का जायजा ले रहा था। लॉन खत्म हुए तो एक लंबे चौड़े दाखिली दरवाजे के पास गार्ड ने एक दूसरे सफेद वर्दी में मलबूस मुलाजिम को इशारा किया, जो शायद किसी दरबान की तरह यहाँ तैनात था।
انہیں کسی ببر شیر جیسی شبیہ دے رہی تھی۔ وہ اسی روب سے چل کے آئے اور ہم نے جھجکتے ہوئے مصافحہ کیا۔ وہ ہمیں بیٹھنے کا اشارہ کرتے خود بھی سامنے صوفے پہ ٹانگ جما کے بیٹھ گئے۔ بیٹھنے کے انداز میں بھی ایک دبدبا تھا۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ کوئی پریشانی تو نہیں ہوئی آنے میں؟ بڑے ہی شاہانہ انداز میں پوچھا گیا۔ نہیں جی، بالکل آرام سے مل گیا تھا گھر، ابا نے مؤدب لہجے میں جواب دیا۔ دوسری طرف وہ مسکراتے ہوئے سر ہلانے لگے۔ میں ذہن میں لفظوں کو ترتیب دے رہا تھا کہ مجھے بات کیسے کرنی ہے۔ سچ بات یہ تھی کہ ہمدانی کے جاہو جلال نے مجھے ایسا کرنے پہ مجبور کر دیا تھا۔ میری حالت ان کے سامنے بالکل نیچرل تھی، جیسے کسی طاقتور کے سامنے کسی کمزور کی ہونی چاہیے۔ میں آج اگر اتنے احسان تلے نہ دبا ہوتا تو شاید بہت اعتماد سے بات کرتا۔ آیت آپ لوگوں کا بہت ذکر کرتی ہے، وہ یہ میری طرف دیکھتے ہوئے کہہ رہے تھے۔ بہت ہی پیاری بچی ہے جی، ہماری تو اس سے محبت بچپن سے ہے، جب چھوٹی سی 1 سال کی ہمارے پاس رہی تھی۔ ابا کا بس نہیں چل رہا تھا، ان کے قدموں میں جا بیٹھے۔ مجھے عجیب سا احساس ہونے لگا، جیسے لاشعور کچھ انڈیکیشن دے رہا ہو۔ اور ہادی بیٹا آپ کیسے ہو؟ وہ براہ راست مجھ سے مخاطب ہوئے، تو میں جو خیالوں میں الجھا ہوا تھا جبراً مسکراہٹ کو گہرا کرتا ہوا متوجہ ہوا۔ جی میں ٹھیک ہوں، آپ سے بات کرنی تھی، میں نے نہایت پر اعتمادی سے کہا۔ اس سے پہلے کہ میں بات کرتا دروازہ کھلا اور آیت مسکراتی ہوئی اندر داخل ہوئی۔ لو، لاڈی بھی آ گئی۔ میں نے اس باروب شیر کو ایک دم سے بلی بنتے دیکھا۔ تاج ہمدانی کیسے بلی جیسی معصومیت اور محبت سے آیت کو دیکھ رہے تھے۔ آیت نزاکت سے قدم اٹھاتی آگے بڑھ رہی تھی۔ اس کے پیچھے ملازم ایک بڑی سی ٹرالی کھانے کے لوازمات سے سجائے گھسیٹتا ہوا آ رہا تھا۔ میری بات پھر بیچ میں رہ گئی اور اب آیت ملازم کے ساتھ مل کر لوازمات ہمارے سامنے موجود جہازی سائز میز پہ لگا رہی تھی۔ میں نے میز کی طرف دیکھا اور گھٹن اور بڑھ گئی۔ صرف ایک چائے کے لیے پتہ نہیں کتنا کچھ ہمارے سامنے تھا۔ ہم جو صرف ایک بسکٹ کا پیکٹ بھی لا کر بانٹ کے کھاتے تھے، 2 بندوں کے لیے پوری بارات جتنا کھانا بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ اور ان کے لیے شاید یہ صرف شام کی چائے تھی۔ وہ چائے پیش کر رہی تھی، پہلے ابا کو دی، پھر مجھے۔ وہ مجھے کپ پیش کرتے ہوئے اس محبت بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی کہ ایک عجیب سے خوف نے میرے اندر سرایت کیا۔ میں نے چائے اس سے تھامی اور واپس میز پہ رکھ دی۔ میں اب
کیا ہوا؟ سیلری کم ہے؟ چلو 3 لاکھ کر لو. مجھے یقین ہے اس سے تم 25 سے 30 سالوں میں تحفوں کی رقم ادا کر دو گے. بابا نے میری طرف دیکھا اور مجھے یوں دم سادے دیکھ کے خود بول پڑے. کہاں ہے وہ ہوٹل؟ کر لے گا یہ جاب؟ میں نے چونک کے بابا کی طرف دیکھا اور جیسے مجھے ہوش آیا میں نے گڑبڑا کے وضاحت دینا چاہی. میں نے انجینئرنگ میں. تو چپ کر، میں بات کر رہا ہوں نا. ابا نے مجھے سختی سے ٹوکا اور خود تاج ہمدانی سے مخاطب ہوئے. کب سے جوائن کرے یہ؟ جب سے اس کا دل کرے. صبح آ کے اپوائنٹمنٹ لیٹر لے جائے. کیوں لاڈی؟ انہوں نے جیسے ساتھ بیٹھی آیت سے اجازت چاہی. میرا وہاں بیٹھنا مشکل ہو گیا. دل چاہ رہا تھا چیخ کے انکار کر دوں، لیکن ابا تو اپنے نام کے ایک تھے بس. ہاں صبح 8 بجے آ جائے گا یہاں. آیت نے مسکرا کے میری طرف دیکھا اور پھر اسی ادا سے کندھے پہ دوپٹہ درست کرتے ہوئے بولی، یہ کیوں آئے گا؟ میں لے آؤں گی اپوائنٹمنٹ لیٹر. ارے بیٹا تم کیوں تکلیف کرو گی؟ ابا کا بس نہیں چل رہا تھا اس مہربانی پہ ان کی دست بوسی کرنے لگتے. میرا خون کھولنے لگا، لیکن میں ایسے کسی بے بس انسان کی طرح بیٹھا تھا جس کے دونوں بازو کٹ گئے ہوں. تکلیف کس بات کی انکل؟ میں اس بہانے سب سے مل بھی لوں گی. ایسی بات کر کے آپ مجھے پرایا کر رہے ہیں. وہ نہ روٹھے پن سے بولی. ابا فوراً نفی میں سر ہلانے لگے. نہ ایسی بات نہیں ہے بیٹا، آپ تو ہم سب کو بہت پیاری ہو. جھک جھکاؤ، تمہارا اپنا گھر ہے. میں نے اپنے تاثرات چھپانے کے لیے سر جھکا لیا. ابا چلیں، بہت دیر ہو گئی ہے. میں نے خود کی حالت پہ قابو پاتے ہوئے ابا سے کہا. ارے ایسے کیسے؟ ابھی تو کچھ لیا بھی نہیں آپ لوگوں نے. آیت فوراً اپنی جگہ سے اٹھ کے لوازمات ہمارے سامنے رکھنے لگی. میرے تو حلق کے نیچے سے ایک نوالا بھی نہیں اتر رہا تھا. تاج ہمدانی کسی ضروری کام کا کہہ کے اٹھ کے چلتے بنے. باقی وقت میں نے بمشکل وہاں گزارا. ہادی عمر جاوید تو آخرکار پانسا پلٹ گیا. تم آج میرے سامنے میرے گھر میں بیٹھے ہو اور تمہاری نگاہوں میں میرے لیے نہ تو ناگواری ہے اور نہ ہی بیزاری. ہاں شاید میں تمہیں آہستہ آہستہ اپنا اسیر کر رہی ہوں. وہ آج انکل جاوید کے ساتھ میرے گھر میرے احسان اتارنے کی گارنٹی دینے آیا تھا. نانا ابھی نے بالکل ٹھیک کہا تھا، اس کی بیزاری احسان کے بوجھ تلے دب جائے گی. اس رات جب میں نے نانا ابھی کو اپنی بیتابی اور ہادی کی بے اعتنائی کے بارے میں سب کچھ بتایا تھا تو میں بہت مایوس تھی. نانا ابھی وہ مجھے دیکھتا بھی نہیں ہے، اگر دیکھتا ہے تو صرف نفرت سے. میں مغمور لہجے میں بتا رہی تھی اور میرے اندر کے کرب کو